बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं एम असलम आस्ट्रोलॉजी अपने एम असलम आस्ट्रोलॉजी यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद करता हूँ और मैं लाया हूँ आपके लिए 31 दिसंबर 23 से लेकर 6 जनवरी 24 तक। और किसी को भी कोई अगर मुझसे कोई मशवरा लेना है तो वो मेरे नीचे दिए हुए नंबर पर मुझे मैसेज कर सकता है और मैं बगैर फ़ीस के आपको उसका जायचा बनाकर आपको मैं उसका हल बताऊंगा। और ये मेरी आपसे छोटी सी आजिज़ाना इल्तिजा है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और ये जायचे मैंने बनाए हैं 3 तरह के। एक है इल्म आस्ट्रोलॉजी, दूसरा है इल्म रमल, तीसरा है इल्म जफ़र। इन तीनों के मैंने जायचे बनाकर बाद में मैंने आपके लिए ये हफ्ते के हालात देखे हैं और अभी आपके पेश खिदमत में। तो अभी हम शुरू करते हैं बुर्ज हमल वालों के हालात। बुर्ज हमल वालों के जिनके वो डेट ऑफ बर्थ अपनी याद नहीं या कन्फर्म नहीं, तो वो अपने नाम का पहला हरफ देखें। और जिनके नाम का पहला हरफ अलफ से शुरू होता है या लाम से शुरू होता है या एन से शुरू होता है, तो वो बुर्ज हमल को देखें और सुनें। तो बुर्ज हमल वालों के जो हफ्ते का आगाज़ होगा वो कुछ फ़िक्रमंद होंगे। इन फ़िक्रमंदी की जो वजह देखने में आ रही है, एक तो इनके कुछ इज़्दवाजी मामलात होंगे, घरेलू मामलात होंगे और शराकती मामलात, शरीक बिज़नेस के मामलात और मीरासी मामलात, जो आपको मीरास में कुछ जायदाद वगैरह मिलनी चाहिए या मिलने होती है इसी वजह से। और कुछ दुश्मनों की तरफ से भी आपको कुछ परेशानियां होती हुई हमें दिखाई दे रही हैं। इसके अलावा आपको कुछ परेशानी होगी और पैसे का आपको कुछ नुकसान इस हफ्ते कुछ हो सकता है। और आपका बिजनेस कारोबार इस हफ्ते ऐसा अच्छा नहीं चलेगा जैसा कि पहले था। अब कुछ टेंशन के हालात रहेंगे, कारोबार कम होगा। और अपने आप को करीबी रिश्तेदारों से आपको खुशी मिलेगी, अपने करीबी रिश्तेदारों से, अपने पड़ोसियों से, भाई बहनों से आपको खुशी भी मिलेगी और इनसे आपके ताल्लुकात भी बेहतर होंगे। और आपके घर में इस हफ्ते कुछ चोरी हो सकती है। इसके अलावा कुछ आपके घर में झगड़े जैसा माहौल भी देखने में आ रहा है। और जायदाद में आपको और ज़मीन जायदाद और प्रॉपर्टी में आपको इस हफ्ते कुछ नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप किसी से कोई जायदाद की लेन देन करेंगे या ज़मीन या प्लाट अगर आप खरीदेंगे या बेचेंगे, तो हो सकता है कि इसमें आपको टेंशन हो और आगे चलकर ये परेशानी का बायस बने। और जिसको मुलाजिम चाहिए तो इस हफ्ते आपको अच्छे मुलाजिम भी मिल सकते हैं और इस हफ्ते आपको मुलाजिमों की तरफ से फ़ायदा मिलेगा। और शरीक बिज़नेस से आपके ताल्लुकात अच्छे रहेंगे, भाई बहनों से आपके ताल्लुकात अच्छे रहेंगे और इज़्दवाजी ताल्लुकात भी आपके अच्छे रहेंगे। अगर आपका कोई माल कोई चीज़ चोरी हो गई है तो वो आपको नहीं मिलेगी। और आपका कोई सफ़र नेक हो सकता है, अच्छा सफ़र हो सकता है, वहाँ सफ़र से आपको फ़ायदा मिलेगा। और सफ़र आपका अगर इस हफ्ते हुआ तो वो टेंशन से भरा सफ़र होगा आपका। वहाँ आपका किसी से झगड़ा, कुछ नाराज़गी या कुछ कशीदा मामलात हो सकते हैं। इसलिए इस हफ्ते आप सफ़र करने में एहतियात बरतें। वो ख़ास करके ड्राइविंग करते वक्त भी किसी दूसरे शहर से कोई रहने वाले से या दूसरे मुल्क में किसी के रहने वाले के साथ आपका कुछ तनाज़ा, कुछ झगड़ा हो सकता है। और नेक बुज़ुर्गों से आप अपने मकसद पाएंगे और आपकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा और कारोबार बिज़नेस में आपका इजाफ़ा होगा। पहले हफ्ते की शुरुआत में मैंने जैसा कि बताया कि आपको कुछ परेशानी होगी बिज़नेस के मामले में, लेकिन बाद में आपको बिज़नेस में इजाफ़ा होगा। वालदा की तरफ से भी आपको फ़ायदा मिलेगा और दोस्तों से आपकी उम्मीदें पूरी होंगी। और कोई अगर कैद में है तो इसकी कैद ज़्यादा हो सकती है। और किसी ने अगर कोई माल आपसे छीन लिया है ज़बरदस्ती के तौर पर, तो वो इस हफ्ते अल्लाह पाक के हुक्म से आपको वापस मिलेगा। और आपकी बहुत सारी मुश्किलात इस हफ्ते अल्लाह पाक के हुक्म से ख़त्म हो जाएगी और दोस्तों से आपके मकासद हल होते हुए दिखाई दे रही हैं। और कोई मुलाजिम होगा, अगर कोई आपका भागा हुआ मुलाजिम है और अचानक कहीं चला गया है, तो वो इस हफ्ते आपका मुलाजिम वापस आएगा
اور کچھ مقاصد آپ کے زیادہ تر پورے ہوں گے اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جو آپ کے مقصد پورے نہیں ہوں گے، لیکن وہ پورے ہوں گے، لیکن مشکلات سے پورے ہوں گے اور کچھ دیر سے پورے ہوں گے۔ تو یہ ہیں حالات برج حمل والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج سول کی طرف، جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یا تاریخ پیدائش یاد نہیں ہے یا کنفرم نہیں ہے، تو وہ برج وہ نام کا پہلا حرف دیکھیں جن کے نام کا پہلا حرف بے سے شروع ہوتا ہے یا واو سے شروع ہوتا ہے، وہ برج سول کو دیکھیں اور سنیں۔ برج سول والوں کو اس ہفتے دوستوں سے امیدیں پوری ہوں گی اور عورتوں کی طرف سے اور افسروں سے آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ملے گا، اور آپ کو اس ہفتے کچھ پیسے کا اور کچھ مال کا نقصان ہو سکتا ہے، اسی لیے آپ کو کچھ احتیاط کرنا پڑے گا۔ اور کاروبار بزنس آپ کا اس ہفتے کچھ کم چلے گا، اور اب آپ کو سفر سے فائدہ ملے گا، قریبی سفر سے آپ کو فائدہ ملے گا، اور قریبی رشتہ داروں سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا، اور آپ کے بھائی بہنوں سے تعلقات خوشگوار رہیں گے، اور آپ کی جائیداد میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ جائیداد خریدنا چاہتے ہیں پھر بھی آپ کو وہاں سے فائدہ ہوگا، اور زرعی زمین سے خاص کر کے آپ کو اس ہفتے فائدہ ہو سکتا ہے، اور والد صاحب کی طرف سے آپ کو خوشنودی ملے گی، اور وہاں سے آپ کو اس ہفتے فائدہ بھی ہو سکتا ہے، اور بچوں کی طرف سے آپ کو خوشخبری ملے گی، اور بچوں کی طرف سے آپ کو خوشی ملے گی، محبت میں آپ کی اس ہفتے کامیابی ہوگی، اچھا ملازم آپ کو اس ہفتے مل سکتا ہے، اور جن کو کوئی جسمانی عارضہ ہو، کوئی صحت کا معاملہ ہو، تو اس ہفتے مرض میں شدت اور زیادہ ہو سکتی ہے، اور شریک بزنس سے اور شریک کاروبار سے آپ کے معاملات اوسط درجے کے رہیں گے، گھریلو معاملات ازدواجی تعلقات آپ کے بہتر رہیں گے لیکن درمیانے رہیں گے، اور اگر آپ قرضہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو اس ہفتے آپ کا قرضہ ادا ہو جائے گا، اور اس ہفتے آپ کا جھگڑا بھی ہو سکتا ہے کسی میراثی معاملے پر، جیسے کوئی میراثی کوئی آپ کو ملکیت کوئی جائیداد آپ کو ملنے والی ہے، اس معاملے پر کسی سے آپ کا جھگڑا اس ہفتے ہو سکتا ہے۔ پریشانی والے آپ کو اس ہفتے خواب آئیں گے، آپ کے اس ہفتے کچھ سفر زیادہ ہو سکتے ہیں، آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، اور ملازموں کو اپنی ملازمت میں ترقی ہو سکتی ہے، آپ کی کاروبار میں بھی ترقی ہوگی، اور کاروبار بزنس آپ کا اس ہفتے اچھا رہے گا، اور والدہ کی طرف سے آپ کو خوشی ملے گی۔ اگر کوئی ملازم اپنا تبادلہ کرانا چاہتا ہے تو اس کی مرضی سے کہیں تبادلہ بھی ہو سکتا ہے، اور کچھ دوست ہوں گے وہ اس ہفتے آپ کے دشمن بن جائیں گے، اور دشمنوں سے آپ کا تنازع کچھ جھگڑا ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کچھ دوستوں سے بھی آپ کا کچھ تنازع اور جھگڑا ہو سکتا ہے، اور دوستوں سے آپ کی اس ہفتے آپ کی جو مرادیں ہیں جو آپ کے مقصد ہیں وہ اس ہفتے پورے نہیں ہو سکیں گے۔ کوئی قیدی ہو، قید میں سزا میں ہے تو وہاں قیدی کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی دشمنوں کے آپ گرفتار ہو جائیں، وہ آپ کو کہیں بندی بنا لے، اسی لیے جن کا کام ایسا ہے، جن کے ساتھ زیادہ دشمن ہوتے ہیں یا ان کا کوئی بزنس کوئی کاروبار ایسا ہوتا ہے جس میں کچھ دشمنیاں ہوتی ہیں یا ایسے معاملات ہوتے ہیں یا ایسی کوئی جاب ہوتی ہے تو ان کو خاص کر کے خیال کرنا چاہیے اپنا، کہ وہ دشمنوں کے ہاتھوں کوئی ان کو تکلیف نہ پہنچے، اور بزرگوں سے اللہ کے نیک بندوں سے آپ کو ہیلپ ملے گی، اور افسروں میں اور بڑے آدمیوں میں آپ کی عزت اور زیادہ بڑھے گی، اور کچھ ایسے مطلب بھی ہوں گے جو آپ کے دیر سے پورے ہوں گے زیادہ، جو اس ہفتے آپ نے کوئی ذہن میں کوئی خواہشات رکھی ہیں تو وہ اس ہفتے مشکل سے پوری ہوں گی لیکن بعد میں آپ کی پوری ہو جائیں گی۔ کچھ صحت کا معاملہ ہے تو ہفتے کے شروع میں تو اس کی مرض میں شدت آئے گی، لیکن ہفتے کے اینڈ تک اللہ پاک کے حکم سے مرض میں صحت ہو جائے گی، اور صحت ملے گی اور سلامتی ملے گی، اور آپ کو پیسہ بھی ملے گا، اور آپ کو ملکیت بھی ملے گی، مال بھی ملے گا، آپ کی مرادیں انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے پوری ہوں گی۔ تو یہ ہیں حالات برج سور والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج جوزا کی طرف۔ برج جوزا والوں کی ہفتے کی ابتدا خیر سے ہوگی، ان کو فائدے ملیں گے اپنے دوستوں سے اور افسروں سے اور عورتوں کی طرف سے، آپ کو اس ہفتے فائدے ملیں گے، اور آپ کا اس ہفتے کچھ پیسے کا اور مال کا کچھ نقصان ہو سکتا ہے، اور آپ کا بزنس کاروبار اس ہفتے
पहले से कुछ कम रहेगा, लेकिन अच्छा नहीं रहेगा। और करीबी रिश्तेदारों से, पड़ोसियों से आपकी कुछ दुश्मनी भी हो सकती है, इनसे कुछ तनाज़ात भी हो सकते हैं, इसीलिए आपको कुछ एहतियात करनी चाहिए। और करीबी सफ़र से भी आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा, और घर में आपके कोई चोरी हो सकती है, और घर में कोई झगड़ा, कोई टेंशन वाली बात भी हो सकती है। और वालिदैन से भी आपके इख्तिलाफ़ात इस हफ्ते हो सकते हैं। और बच्चों की तरफ से आपको खुशी मिलेगी, और मोहब्बत में आपकी कामयाबी होगी। और जिसको कोई प्राइज़ बांध, कुछ लोग प्राइज़ बांध या नेशनल प्राइज़ बांध या इंटरनेशनल प्राइज़ बांध का काम करते हैं, तो इन्हें इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा और इनके इनामात खुल सकते हैं। मुलाजमों से भी आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा, और अगर आप कोई अच्छा मुलाजम ढूंढ रहे हैं तो वो भी आपको इस हफ्ते मिल सकता है। और मरीज़ के मर्ज़ में कुछ इजाफा होगा इस हफ्ते। और मियाँ बीवी में इख्तलाफात हो सकते हैं, इस कदर भी इख्तलाफात हो सकते हैं कि बात तलाक तक हो सकती है। इसीलिए आपको इस हफ्ते कुछ एहतियात करना होगा। शरीक बिज़नेस से भी आपको इस हफ्ते इख्तलाफ होगा, इसीलिए आपको बिज़नेस के मामलात जो आपके शरीक कार हैं, इससे कुछ बेहतर करने की कोशिश करें। और दुश्मनों का आपको इस हफ्ते दुश्मनों का खौफ रहेगा, और कोई मीरासी मामलात पर भी आपकी कोई गुफ्तगू हो सकती है, और आपका इस हफ्ते कर्जा आसानी से उतर जाएगा। और इस हफ्ते आपके सफ़र ज़्यादा होंगे, और कुछ ख्वाब आपको परेशानी वाले आ सकते हैं। बड़े अफसरों से आपकी इस हफ्ते कुछ नाराज़गी हो सकती है, और तनज़्ज़ुली मर्तबा भी हो सकता है। मकसद ऐसा कि आपके जॉब में कोई परेशानी पैदा हो सकती है। जहां आप मुलाजमत करते हैं, वहाँ कुछ ऐसे मसले हो सकते हैं कि आपको वहाँ मुलाजमत में कोई नुकसान न पहुँचे। और वालदा की तरफ से भी आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी रहेगी, और अफसरों से आपको कुछ एहतियात करना चाहिए, क्योंकि इस हफ्ते बड़े अफसर आपसे कुछ नाराज़ होते हुए देखने में आ रहे हैं। और आपको पैसे भी मिलेंगे, दौलत भी मिलेगी, और ख्वाहिशात भी हफ्ते के एंड तक आपकी ज़्यादातर पूरी हो जाएंगी। और आपको ज़्यादातर जो फ़ायदे भी मिलेंगे वही इसी अफसरों से मिलेंगे। बड़े अफसरों से आपको इस हफ्ते फ़ायदे मिल सकते हैं। कैदी के लिए ये खबर है कि वो इस हफ्ते अपने कैद से आज़ाद नहीं हो सकेगा। कैद में और इजाफा होता हुआ देखने में आ रहा है। दोस्तों से आपकी मुरादें पूरी होंगी। कोई आपका सफ़र में गया हुआ है, वो इस हफ्ते वापस आएगा। और कोई ख़ास खबर और ख़ास इत्तला भी आपको इस हफ्ते मिल सकती है। और हफ्ते की और बड़े बड़े मामलात जो हैं आपके, वो 120 दिन के बाद पूरे होंगे, वो 120 दिन तक नहीं हो सकेंगे। और एंड जो हफ्ते की होगी आपकी, वो बखैर होगी। तो ये हैं हालात बुर्ज जोज़ा वालों के। तो अब हम आते हैं बुर्ज सरतान की तरफ। बुर्ज सरतान वालों का इस हफ्ते की शुरुआत में ही कुछ गम और रंज का होना दिखाई दे रहा है। आपका इस हफ्ते कुछ खर्चा हो सकता है, लेकिन वो जो खर्चा आपका होगा वो किसी नेक मकसद के लिए होगा। वो ऐसे समझे कि आपका खर्चा नहीं होगा, बल्कि कोई आप नेकी का काम कर रहे हैं, लेकिन खर्चा कुछ आपका ज़्यादा हो सकता है। और आपका वो खर्चा कुछ जायदाद या ज़मीन या घर या प्रॉपर्टी, इस पर भी हो सकता है। या आपका कोई खर्चा अपने वालदेन की खिदमत में भी हो सकता है। और करीबी रिश्तेदारों से आपको इस हफ्ते खुशी मिलेगी, और आपका करीबी सफ़र में जाना इस हफ्ते बेहतर रहेगा और फ़ायदेमंद रहेगा। और आपके करीबी रिश्तेदारों में जैसे भाई है, बहन है, या करीबी रिश्तेदार हैं या पड़ोसी हैं, वहाँ कोई शादी का फंक्शन है या कोई ऐसी तकरीबात होगी जो खुशी वाली तकरीबात जैसे हम कहते हैं, ऐसी हो सकती है। वालिद साहब से, वालिदैन की तरफ से आपको इस हफ्ते खुशी मिलेगी। और अगर आप जायदाद कोई प्रॉपर्टी आप बेचना चाहते हैं, तो बेचने से आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा, लेकिन प्रॉपर्टी खरीदना आपके लिए इस हफ्ते बेहतर नहीं है। और ज़्यादा कुछ ऐसी भी आपकी उम्मीदें हैं और ख्वाहिशें हैं, वो पूरी होंगी, लेकिन 15 दिनों के बाद पूरी होंगी। औलाद की तरफ से, बच्चों की तरफ से भी आपको इस हफ्ते खुशी मिलेगी। मोहब्बत में भी आपकी इस हफ्ते कामयाबी होगी, और इनामात भी आपको इस हफ्ते मिल सकते हैं। और मर्ज़ में इजाफा होगा।
جو پہلے سے ہی بیماری میں مبتلا مریض ہیں ان کے مرض میں اس ہفتے اضافہ ہو سکتا ہے، اور ملازموں کا حصول ہو سکتا ہے، کسی کو کوئی ملازم چاہیے تو اس کو اچھا ملازم اس ہفتے مل سکتا ہے، اور اگر کوئی نکاح یا شادی کرنا چاہتا ہے اس ہفتے تو وہ اس کی شادی اس ہفتے نہیں ہو سکے گی، لیکن اس شادی میں کچھ دیر ہو سکتی ہے۔ ازدواجی تعلقات، گھریلو تعلقات، میاں بیوی کے تعلقات بہتر رہیں گے، اور شریک بزنس سے بھی آپ کے معاملات اچھے رہیں گے، اور اگر آپ کا کچھ مال چوری ہو گیا ہے تو وہ چوری شدہ مال اللہ پاک کے حکم سے آپ کو اس ہفتے واپس ملے گا، اور آپ کا کچھ تفرقہ ہو سکتا ہے، مقصد کوئی جھگڑا، کچھ تنازع ہو سکتا ہے قریبی رشتہ داروں سے، اور قریبی رشتہ داروں سے یا بہن بھائیوں سے یا پڑوسیوں سے آپ کا کچھ تنازع جھگڑا ہو سکتا ہے، اور دوسرے شہر سے یا دوسرے ملک سے آپ کو کوئی فائدہ ملے گا، اور آپ کا کہیں جانا ہو کسی دوسرے شہر میں تو یا تو وہاں سے آپ کو دوسرے کسی سٹی سے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ کاروبار بزنس میں آپ کا اضافہ ہوگا، افسروں کی طرف سے آپ کو خوشنودی حاصل ہوگی، بزرگوں میں اور اللہ پاک کے نیک بندوں میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، اور آپ کی ملازمت میں ترقی ہوگی، اور بزنس اور کاروبار میں ترقی ہوگی، اور والدہ سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی۔ قیدی کو قید سے اس ہفتے رہائی ہوگی، اور جن کے پاس چوپایا جانور ہوتے ہیں جیسے بھیڑ، بکریاں، بھینسیں، گائے ہوتی ہیں تو ان کو کچھ ان جانوروں میں کچھ نقصان ہو سکتا ہے اس ہفتے، اور کوئی گم شدہ یا چوری شدہ کچھ بھی کوئی ایسا مال ہوگا وہ آپ کا ہو گیا ہوگا، گم ہو گیا ہوگا یا چوری ہو گیا ہوگا تو وہ بھی اس ہفتے آپ کو واپس ملے گا، اور دوستوں سے اور بزرگوں سے، نیک آدمیوں سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا، اور سفر ہوگا کوئی آپ کا اس ہفتے کوئی اچھا آپ کا سفر ہو سکتا ہے، اور نیک آدمیوں سے آپ کو مال ملے گا، اور تمام مرادیں آپ کی پوری ہوں گی، اور اس ہفتے آپ کو کچھ احتیاط کرنا پڑے گا کیونکہ اس ہفتے آپ کو کوئی سردی کے ساتھ بخار ہو سکتا ہے۔ تو یہ ہیں حالات برج سرطان والوں کے۔ تو اب ہم آپ سے اجازت مانگتے ہیں، اور جاتے جاتے آپ سے یہ عاجزانہ التجا کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو دیجیے ہمیں اجازت، خدا حافظ، السلام علیکم۔